तंगी रिस्क और दौलत में इजाफे के लिए बड़े खास मैं अमाल बताने लगा हूं। जो इंसान ये चाहता हो कि उसकी दौलत में उसके रिस्क में इजाफा हो जाए, अल्लाह का फजल हो जाए, उसको कम मेहनत के साथ ज़ैब से दौलत मिल जाया करे, तो वो आज की वीडियो एक दफ़ा ज़रूर देखे। इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। जैसे ये पहला आपको नक्श एक नज़र आ रहा है, इसके बारे में ये कहा जाता है कि अगर इंसान इस नक्श को नकल करे, नकल करने के बाद इसे पैसे में दौलत में रख दे, चाहे कम हो पैसे, चाहे एक सिक्का पड़ा हो, उसके साथ घर में रख दे, तो कहा जाता है उस इंसान की दौलत में रिस्क में इजाफा होना शुरू हो जाता है, गैप से दौलत मिलना शुरू हो जाती है। इसके बारे में यह भी कहा जाता है कि अगर इंसान इस खास तौसीन मीम के खास नक्श को इंसान रात के वक्त एक दफा देख लिया करे और दुआ किया करे कि या अल्लाह पाक मेरे रिस्क में इजाफा कर दे, तो वैब से रिस्क में इजाफा हो जाता है। ये मैं मुकम्मल भी आपको दिखा रहा हूँ ताकि अगर आप नकल करना चाहते हैं तो नकल करें, लेकिन प्रिंट निकलवाने के लिए स्क्रीनशॉट लेके आप आसानी से प्रिंट भी निकलवा लें। इसकी चाल नहीं है, प्रिंट भी निकलवा सकते हैं आसानी से। बड़ा ताकतवर नक्शा है, देखने से भी आपके माली मसाइल जो हैं वो ख़त्म होते हैं और ऐप से मदद हासिल होती है। तो एक दफ़ा आपने ज़रूर आजमाना। मालूमता और खैर बरकत के लिए, यानी माल हासिल करने के लिए, इज्जत के लिए, बरकत के लिए खास अमल। मालूमत में खैर बरकत के लिए अतिया मोहम्मद इब्राहिम कादरी रहमतुल्लाह अलैह बेहद फ़ायदा बख्श और आजमूदा अमल है। ज़्यादातर हमारे चैनल पे जैसा कि आपके लम्या उलिया अल्लाह के ही अमाल बताए जाते हैं, नीतू नामलीन के अमाल दिए जाते हैं, जिनको सब आज के अमल भी अपना उस्ताद मानते हैं और उनके बताए हुए अमाल पे अमल करते हैं। तो ये अमल भी मोहम्मद इब्राहिम कादरी रहमतुल्लाह अलैह का फरमान करदा है। इस मकसद के लिए जैल के नक्श को पार्चा सफ़ेद सूती पार्चा जात पर यानी सफ़ेद सूती कपड़े पे आपने नकल करना है और खड़े मार्कर से यानी सब्ज मार्कर से ग्रीन कलर के पेन से आपने अलहदा अलहदा बनाए, इन पर किताब हिना लगाएं और इनको अपने मालो मताब में की जगहों पर रख दें। इंशाल्लाह कुल अजीजुल हकीम ना सिर्फ मालूमता में खैर बरकत होगी बल्कि चोरी चुकारी से भी महफूज जो है वो माल हो जाएगा। नक्श ये है जी, बड़ा खास नक्शा है। एक दफ़ा आपने ज़रूर इसको आजमाना है, फिर ही आपको इल्म में आएगा कि मैं जो कह रहा हूँ वो 100% सच है। और ये अमल ऐसा है कि आप करते हैं तो आपका माल हर तरह की चोरी से, हर तरह के लूटने से महफूज हो जाता है, नजर बद से महफूज हो जाता है। अगर कोई आप पे जादू करना चाह रहा हो, बाद खासत ऐसे होते हैं, याद रखिएगा, इंसान सिर्फ बरकत के लिए माल कर रहा होता है। बाद लोग आपके रिस्क को बंद करने के लिए भी अमल कर रहे होते हैं और कर चुके होते हैं, जिस वजह से आपके माली हालात खराब हो चुके होते हैं। ये वहां भी काम करता है। जो बहनें घर में होती हैं, शोहर मेहनत करता है लेकिन फायदा नहीं मिल पाता, वो भी जरूर करें। नौकरी नहीं है, रोजगार नहीं है, जॉबलेस है, फिर भी अमल को करें, फायदा मिलेगा। ये इसलिए कह रहा हूँ कि आपको अगर चैनल पे आए हैं बेबरकती की वजह से परेशान है, तो आप इंशाल्लाह करेंगे तो आपको 100% फायदा मिलेगा। बड़ाए तरक्की रिजक यानी दौलत में रिस्क में इजाफे के लिए, तरक्की रिस्क के लिए जैल का मर्द, ये जो अमल है ये भी औलिया अल्लाह के जैसे मैंने बताया अमाल होते हैं, हम बयान करता था। ये भी नूर मोहम्मद रिजवी रहमतुल्लाह अलैह का बेहद मुफीद अमल है। इसके लिए बावजू हालत में बाबकते चाश्त जैल का नक्श तैयार करें, इस पर इतर गुलाब लगाकर इसको फ्रेम करवा कर अपने पास रखें। अब रोजाना सुबह को बाद अज नमाज फजर अव्वल और आखिर दरूद शरीफ जैल 71 मरतबा यानी 71 टाइम शुरू में, 71 टाइम आखिर में, और आयत मुबारक मुदज्जा जैल नक्श 313 मरतबा पढ़कर ना यानी 313 टाइम
نہ صرف اس نقش کو دم کریں بلکہ اللہ عز و جل کے حضور دعا بھی مانگیں۔ 40 یوم کے عمل بلا ناغہ کے بعد، یعنی یہ آپ نے 40 دن کا چلا کرنا ہے بلا ناغہ۔ اگر بہنیں کر رہی ہیں تو ماہواری کے ناپاکی کے دن نکال دیں گی۔ بعد میں جیسے ہی عمل پہ وہ ناپاکی ختم ہو، معذرت تو پاک ہو کے عمل دوبارہ وہیں سے شروع کر دیں۔ باقی دن وہ پورے کر لیں جو چھوڑے تھے۔ بعد اس نقش کو اپنی دکان یا جائے تجارت پر قبلہ رخ دیوار پر لٹکا دیں، یعنی اس دیوار پہ لٹکانا ہے جہاں نماز جس طرف پڑھی جاتی ہے، اور جہاں کاروبار کرتے ہیں، کوئی بھی کاروبار ہو سکتا ہے، دفتر میں بھی لٹکا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز الحکیم رزق میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا۔ نقش آپ کو میں دکھائے دیتا ہوں۔ یہ نقش مبارک آپ کو اب نظر آنا شروع ہو گیا ہوگا۔ آپ اگر پرنٹ نکلوانا چاہ رہے ہیں تو پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، اسکرین شاٹ لے کے اور کوالٹی ویڈیو کی بڑھا کے دیکھا کرے، پھر آپ کو ایچ ڈی کر کے دیکھے گے تو تویزات بآسانی آپ کو پھر نظر آ جاتے ہیں۔ یہ میں قریب سے بھی آپ کو دکھائی دیتا ہوں، تاکہ اگر آپ ہاتھ سے نقل کرنا چاہ رہے ہیں تو آسانی سے نقل کر لیں، کوئی مسئلہ نہ ہو آپ کو۔ یہی آیت مبارکہ پڑھی جاتی ہے جو تعویذ کے لائنوں میں یہ جو درج ہے، اس کے خانے بنائے گئے ہیں۔ ایک دفعہ ضرور آزمانا ہے، فائدہ ملے گا۔ اپنے کاروبار میں ترقی کے لیے، کاروبار بڑھانے کے لیے، دکان میں بکری بڑھانے کے لیے، کسٹمروں کو یعنی کسٹمر جو ہوتے ہیں ان کو کھینچ لانے کے لیے، اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے بڑا خاص عمل ہے۔ اس کو ایک دفعہ آپ نے ضرور آزمانا ہے۔ اولیاء اللہ کے جیسے میں نے بتایا اعمال دیے جا رہے ہیں تو یہ بھی انہیں کا فرمان کردہ ہے۔ اگر کسی کی دکان کی بکری یعنی جو چیزیں ہیں وہ سیل ہونا بہت کم ہو اور وہ اس معاملے میں بے حد پریشان رہتا ہو، تو ایسے میں عطیہ روحانی عبدالاحد مشہودی رحمۃ اللہ علیہ بے حد مفید ہے اور آزمودہ عمل ہے۔ اس کے لیے نقش کا بروز نو چندی اتوار، یعنی جب نیا چاند چڑھے تو جو اتوار آتی ہے سات شمس میں، اس کو بہتر ہوتا ہے مغرب کے وقت نقل کیا جائے، ویسے چاندی کی لو پر کندہ کروائیں اور اس پر سورہ مومن 41 مرتبہ پڑھ کر دم کریں اور اس کو اپنی جائے تجارت میں قبلہ رخ دیوار پر لٹکا دیں، جیسے پچھلے عمل کا بھی بتایا گیا۔ انشاءاللہ العزیز الحکیم اس عمل کی بدولت پردہ غیب سے یعنی غیبی مدد حاصل ہوگی، گاہک آنا شروع ہو جائیں گے اور بکری میں یعنی سیل میں بے حد اضافہ ہوگا، بڑھ جائے گی اور پریشانی بالکل ختم ہو جائے گی۔ نقش یہ ہے، یہ نقش مبارک ہے جی، آپ کو نظر آنا شروع ہو گیا ہوگا۔ یہ میں بلکہ قریب سے پہلے دکھائی دیتا ہوں، اگر آپ ہاتھ سے نقل کرنا چاہ رہے ہیں تو آسانی سے آپ کر لیں، کوئی مشکل نہ پیش آئے۔ اور اب میں مکمل بھی آپ کو دکھائی دیتا ہوں تاکہ اگر آپ سکرین شاٹ لے کے اس کا پرنٹ نکلوانا چاہ رہے ہیں تو آسانی سے نکلوا لیں۔ باقی آج کے عمال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ دیکھیں بعض تویزات کی چال ہوتی ہے تو ہم نے اس کا بھی بتایا ہوتا ہے، وہاں زکوٰۃ بھی بعض کی ہوتی ہے۔ ان میں جتنے بھی آیت بتائے گئے ان کی چال نہیں ہے، لیکن زکوٰۃ بعض کی ہوتی ہے تو وہ ہم نے ادا کی ہوتی ہے۔ اگر زکوٰۃ کا طریقہ جاننا ہے تو ویڈیو موجود ہے اسی چینل پہ۔ باقی آپ جب اجازت لے لیتے ہیں، اور اجازت کا بڑا آسان طریقہ ہے، تو آپ کو زکوٰۃ نہیں دینی پڑتی، ہم نے دے دی ہوتی ہے۔ تو چینل سبسکرائب کرنے آپ کو عام اجازت ہے، اگر پہلے کیا ہوا ہے سبسکرائب تو ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی ضرور سبسکرائب کر دیں۔ باقی اللہ صاحب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔